अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हामी डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। आपने अक्सर देखा होगा ईसीजी मॉनिटर के ऊपर वो ड्रामा में आप देखा करते हैं कि मरीज़ जो है वो एडमिट है और मौत और ज़िंदगी की कश्मकश में, और ईसीजी की लाइन जो है कभी ऊपर जा रही है, कभी नीचे जा रही है, कभी ऊपर जा रही है, कभी नीचे जा रही है, और एकदम स्ट्रेट लाइन आई जाती है और देखते हैं कि बंदा जो है उसकी डेथ हो जाती है। तो ईसीजी जो दिल की जो लाइन है, अगर वो स्ट्रेट हो जाए तो वो डेथ का साइन होता है। और जब दिल धड़क रहा हो, कभी ऊपर जाती है उसकी वेव, कभी नीचे आती है, कभी दिल सिकुड़ता है, कभी फैलता है, कभी दिल सिकुड़ता है, कभी फैलता है। तो इसको आप समझें कि जो ज़िंदगी है हमारी, ये भी कभी सिकुड़ती है, कभी फैलती है। इसमें भी कभी तंगी आती है, कभी फराखी आती है, कभी गम आता है, कभी खुशी आती है, कभी कामयाबी मिलती है, कभी नाकामी मिलती है, कभी अच्छाई आती है, कभी बुराई का सामना करना पड़ता है, कभी तंगी आती है, कभी सख्ती आती है। तो लाइफ जो है, इसको आपने इस तरह से एक्सपेक्ट करना है। लाइफ बिल्कुल स्ट्रेट लाइन की तरह नहीं है जिसमें आप वो कहा करते हैं कि जी हंसी खुशी रहने लगे। लाइफ यही है कि लाइफ में आपको चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। आपकी जो मुश्किलात हैं, जो आपकी लाइफ में जो ट्रेजिडीज़, डिफ़िकल्टीज़, हर्डल जो आते हैं, ये सारे चैलेंजेस होते हैं। और इन चैलेंजेस का जब आप मुकाबला करते हैं तो इसलिए आपके अंदर ताकत आती है, आपका स्टेमिना बढ़ता है, आपकी कूद बर्दाश्त बढ़ती है, आपके अंदर जदोजहद करने की सलाहियत पैदा होती है। अगर आप इन चैलेंजेस का सामना करने की सलाहियत और अहलियत नहीं रखते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि आप जो है एंजाइटी का शिकार हो चुके हैं, स्ट्रेस का शिकार हो चुके हैं। तो लाइफ जो है, इसमें आप एक्सपेक्ट किया करें हमेशा मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन को, मुश्किल से मुश्किल हालात को, उसको विजुलाइज करें कि आप इस मुश्किल घड़ी में होंगे तो आप क्या करेंगे। आप देखते हैं मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ किस्म की लाइफ सिचुएशन से गुजरे हैं। आप इमेजिन किया करें कि अगर मैं इस कंडीशन में हूँ, अगर मेरे साथ ऐसा हो तो मैं क्या करूँगा। तो ये ऑप्शंस आपके माइंड में आएंगे, एक से एक बढ़ के ऑप्शन आपके माइंड में आएगा। तो जब आप ज़िंदगी में ऐसे मराइल से गुजरेंगे तो आपके पास वो ऑप्शंस जो हैं मौजूद होंगे, और आप एकदम से स्ट्रेस का शिकार नहीं होंगे, एकदम से एंजाइटी का शिकार नहीं होंगे, क्योंकि वो ऑप्शंस आपको एक उम्मीद देंगे, ऑप्शंस आपको एक नवीद देंगे, ऑप्शंस वो आपको एक हौसला देंगे। एंजाइटी का शिकार, स्ट्रेस और डिप्रेशन के शिकार वही लोग होते हैं जिनके पास ऑप्शंस नहीं रहते, जो जिसमें उनका माइंड जो होता है, जो उनका जहन होता है, उनको ऑप्शन देना बंद कर देता है, उनका जहन मफलूज हो जाता है, उनके पास ऑप्शंस बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, और उस मायूसी के अंदर जो है वो डिप्रेशन जो है उस बंद गली में छुप जाते हैं। डिप्रेशन को मैं हमेशा जो है एक बंद गली, एक क्लोज स्ट्रीट कहा करता हूँ, उससे बंदे को निकालना पड़ता है। तो लाइफ जो होती है बिल्कुल उसी तरीके से, जो आप ईसीजी मॉनिटर में देखते हैं कि एक वेव ऊपर जाती है, फिर वेव नीचे आती है, ठीक है। तो ये जो साइकिल है लाइफ का, लाइफ साइकिल, इसके अंदर आप अगर आप इस मोड पे हैं, अच्छे मोड पे हैं, सक्सेसफुल मोड पे हैं, तो इन फ्यूचर आपको नाकामी भी हो सकती है, ठीक है। अगर आप को अभी खुशी मिली हुई है तो कल को आपको गम भी मिल सकता है। अभी आपकी आसानी है तो कल को आपको तंगी भी आ सकती है। अभी आपको आसानी है तो कल आपको मुश्किल भी आ सकती है। तो लाइफ को इस तरीके से आप इमेजिन करें, लाइफ को समझें कि लाइफ में, इस दुनिया में जो लोग, जितने लोग आए, उन लोगों ने इस दुनिया में आके मुश्किलों का सामना किया, चैलेंजेस का सामना किया, ठीक है जी, और उन्होंने इन चैलेंजेस का सामना करते हुए ज़िंदगी गुजारी। तो आपके पास जो हालिया चैलेंजेस हैं, मुश्किलात हैं, ट्रेजेडीज हैं, हर्डल्स हैं, मुश्किल रास्ते में रुकावटें हैं, ये हट जाएंगी। ये हटेंगी उस वक्त जब आप जदोजहद करेंगे, जब आप स्ट्रगल करेंगे, जब आप कोशिश करेंगे। अल्लाह ने इंसान को अख्तियार दिया है, अक्ल दी, शऊर दिया है, तो ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं आपके रास्ते में। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि ये ज़िंदगी जो है बिल्कुल एक वीडियो गेम की तरह है। आप एक स्टेज पार करते हैं तो दूसरी स्टेज आती है, और दूसरी स्टेज पिछली स्टेज से मुश्किल होती है। तो जब आप ये स्टेजेस गुजार के जाते हैं तो आपके अंदर वो फ़न, वो महारत, वो तजर्बा, वो सलाहियत, वो अहलियत, वो काबिलियत, वो तजर्बा सब आ जाता है। तो
اگلی سٹیج جو آتی ہے وہ اس کا سامنا آپ تبھی کرتے ہیں جب آپ پچھلی سٹیج سے سکسیسفل آپ جو ہے نکلتے چلے آ رہے ہوتے ہیں. تو ویڈیو گیم دیکھتے ہیں جو لوگ جو ہے ایک گیم کے اوپر ایک گیم جیتتے چلے آتے ہیں تو وہ ان کا جو ڈوپامین لیول ہوتا ہے وہ ہائی ہوتا ہے اور وہ ان کو اور جو ہے مزہ آتا ہے ایسی مشکل چیلنجز کا سامنا کرتے ہوئے, ایسے مشکل جو ہے سچویشن سے گزرتے ہوئے. تو آپ نے انزائٹی کا شکار نہیں ہونا. آج آپ کا جو حال ہے, یہ جو آپ کی کرنٹ سچویشن ہے, جس حال میں آپ جی رہے ہیں, اس کو آپ جو ہے افیکٹ کر دیں گے, متاثر کر دیں گے. اس حال کے اندر جب آپ انزائٹی کا شکار ہو جائیں گے, پریشانی کا شکار ہو جائیں گے, کیا ہو جائے گا کیا ہو جائے گا, یہ سوچتے سوچتے آپ اپنے آپ کو پریشان کریں گے, تو ڈیفینیٹلی آپ کا جو آنے والا مستقبل ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا. اس مستقبل کو آپ ٹھیک کر سکتے جب آپ اس کرنٹ حال, اس پریزنٹ سچویشن میں جب آپ ہیلدی ہوں گے, ایموشنلی, فزیکلی, سیکشولی اور اسپرچولی. تو آپ کا اس حال میں, اس پریزنٹ لائف میں صحت مند ہونا انتہائی ضروری ہے. ٹھیک ہے, صحت مند ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فزیکلی نہیں, مینٹلی, اسپرچولی اور سیکشولی. تو یہ صحت کے جو لیول ہیں ان میں آپ جو ہے تب بھی آپ ہیلدی ہو سکتے ہیں جب اس لائف کو آپ سمجھیں کہ یہ لائف جو ہے ہمیں ملی ہے, یہ اس میں سارے مزے ہی مزے نہیں ہیں, اس میں ساری آسانیاں ہی نہیں ہیں, ساری خوشیاں ہی نہیں ہیں, سب کچھ نہیں ہے. یہ ایک سائیکل ہے. کوئی بندہ کس سائیکل سے گزر رہا ہے, کوئی بندہ کس سائیکل سے گزر رہا ہے. تو آپ اس بندے کو جو پیک لیول پہ ہے اور آپ ڈکلائن لیول پہ ہیں, تو اس میں پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ کل وہ ڈکلائن میں چلا جائے اور آپ پیک پہ چلے جائیں. تو یہ سائیکل جو ہے یہ چلتا رہتا ہے, اور اس سائیکل کو آپ نے فاسٹ, سلو اور سسٹین اور مینٹین کرنا یہ آپ کے اختیار میں ہوتا ہے, لیکن یہ چلتا ہے. صرف اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی اہلیت قابلیت سے اس کی سپیڈ سلو کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, کہیں جا کے ریسٹ موڈ میں چلے جاتے ہیں. تو یہ, لیکن اس سائیکل میں چلنا ہے. ٹھیک ہے جی. تو جتنی آپ اس کے اندر مہارت ہوگی, جتنی آپ کی قابلیت ہوگی, یہ قابلیت مہارت کس سے آتی ہے؟ ایکسپیریمنٹ سے آتی ہے. جب آپ ان کو فیس کرتے ہیں, جب ان کو سالو کرتے ہیں, جب آپ ان کو سامنا کرتے ہیں, تو یہ پھر آپ کے اندر آٹومیٹکلی کانفیڈنس آتا ہے. ایک مشکل کٹن راستہ جس سے آپ گزرے ہوئے نہیں ہیں, تو وہ ہو سکتا ہے اس سے گزرتے ہوئے آپ کو مشکل ہوئے. گھنا جنگل ہے, روشنی بھی نہیں ہے, راستے بھی خراب ہیں, کانٹے دار جھاڑیاں ہیں, لیکن آپ اس سے گزرے ہوئے ہیں پہلے, تو ہو سکتا ہے کہ دوسری دفعہ بھی آپ گزر جائیں. لیکن آپ نے وہ راستہ گزرا ہوا نہیں ہے, اس کا سامنا نہیں کیا ہوا, تو آپ کے ذہن میں خدشات, خوف, وہم, وسوسے ہوں گے اور آپ کو ڈر لگے گا. تو اس لیے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ہر سچویشن کو, لائف کی ہر سچویشن کو امیجن کریں. دوسرا اگر اس سچویشن سے گزر رہا ہے, اس سچویشن میں اپنے آپ کو فٹ کریں کہ میں اس سچویشن میں ہوں گا, اگر میرے ساتھ ایسا خدا نہ خواستہ ہوگا تو میں نے ایسے کیا کرنا ہے, کس طرح سے ڈیل کرنا ہے. تو اور ہر چیز کی آپشن 1, آپشن 2, آپشن 3 پہ غور کیا کریں. کوئی بھی کام ہو, ٹھیک ہے, اس کا 1 آپشن, 2 آپشن, 3 آپشنز آپ کے ہر مشکل کے آپ نے اپنے ذہن میں رکھنے ہوتے ہیں. جب آپ آپشنز پہ سوچتے ہیں, ٹھیک ہے, تو پھر آپ کے پاس سولوشنز بھی آتے ہیں. جب آپ کے پاس آپشن ختم ہو جاتے ہیں تو آپ کے پاس سولوشن نہیں آتے. تو یہ جو ڈپریشن ہوتی ہے, ڈپریشن میں آپشن نہیں ہوتے, اس کے پاس بس مایوسی ہوتی ہے, ناکامی ہوتی ہے, وہ افسردہ ہوتا ہے, مایوس ہوتا ہے, ڈس اپوائنٹڈ ہوتا ہے. تو جب آپ کے ذہن میں آپشنز آ رہے ہیں تو مطلب ہے کہ آپ کا مائنڈ کام کر رہا ہے. جب آپشنز آتے ہیں تو آپ کا سٹریس لیول بھی کم ہوتا ہے, ٹھیک ہے, انزائٹی بھی کم ہوتی ہے. اور جب آپشنز ہی نہ آ رہے ہوں تو انزائٹی بھی ہوگی, سٹریس بھی ہوگا, ڈپریشن بھی ہوگی. اسٹے فٹ, اسٹے ہیلز, ہومیوپیتھی ہیلز. تھینک یو. اللہ حافظ.